अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, इंडिया को फ्रांस से 5 मजीद राफेल तैयारे मिलने के बाद एक दफ़ा फिर ये बहस जोर पकड़ गई है कि क्या ये जदीद तैयारे पाकिस्तान में बनाए जाने वाले JF-17 थंडर से बेहतर हैं या नहीं। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जहां बहुत से इंडियन सार्फिन राफेल तैयारे मिलने पर जश्न मना रहे हैं, वहीं पाकिस्तानी सार्फिन की जानब से JF-17 थंडर तैयारों की तकनीकी बुनियादों पर राफेल पर सबकत से मुतल्लक भी दावे किए जा रहे हैं। हमारे YouTube चैनल ने इस हवाले से कुछ हक़ाइक़ जानने की कोशिश की है कि राफेल में वो क्या खास बात है जो किसी और तैयारे में नहीं। इस हवाले से इंडियन और पाकिस्तानी फ़दाइया के हुकाम का नुक्ता नज़र भी इस मुआज़ने में शामिल किया जाएगा। मगर ये हक़ाइक़ जानने से पहले इसके पस मंज़र पर नज़र डालते हैं। मगर इस दौरान एक कप अभिनंदन की चाय ना भूलिएगा। जब पाकिस्तानी पायलट्स ने गुज़श्ता बरस 28 फरवरी को इंडियन MiG-21 तैयारा मार गिराया तो इस पर सवार पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया गया। दौरान हिरासत इनके एक वीडियो जारी की गई जिसमें वो चाय की प्याली उठाए इस चाय की तारीफ करते दिखाई दे रहे हैं। अभिनंदन का यह जुमला टी इज़ फैंटास्टिक अब पाकिस्तान में ज़ुबान ज़िद आम है। तहम इसके अगले ही दिन पाकिस्तान ने ऐलान किया कि वो जज्बा खैर सगाली के तहत इंडियन पायलट को वापस घर भेज रहा है। याद रहे कि इससे कबल इंडियन तैयारे पाकिस्तान में बालाकोट के करीब बमबारी करके वापस चले गए थे, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने कार्रवाई की थी। इस वाक़े के बाद इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बयान दिया कि अगर इंडिया के पास राफेल तैयारे होते तो पाकिस्तान के साथ बालाकोट वाक़े का नतीजा बेहतर होता। रवा बरस फरवरी में इस्लामाबाद एयर हेड क्वार्टर में मीडिया के नुमाइंदों को रूसी साख्ता जहाज MiG-21 का मलबा दिखाया गया। इस मौका पर इस वक्त पाकिस्तानी फ़दाइया के असिस्टेंट चीफ ऑफ द एयर स्टाफ प्लानर एयर कमांडर सैयद उमर शाह ने कहा था कि अगर इंडिया के पास राफेल आ भी जाएं तो भी हम तैयार हैं। बालाकोट वाक़े के बाद पाकिस्तान ने इंडिया के खिलाफ फ़दाई ऑपरेशन में JF-17 थंडर और F-16 भी इस्तेमाल किए थे। इन तैयारों की खसूसियात जानने से पहले एक नज़र फ्रांस से आए 6 राफेल तैयारों पर डालते हैं। प्यारे दोस्तों, फ्रांस की हुकूमत के साथ किए गए मुआहदे के तहत इंडिया को कल 36 राफेल तैयारे मिलने हैं, जिनमें से 6 तैयारे इंडिया पहुंच चुके हैं। राफेल जोरी मिसाइल दागने की सलाहियत रखता है। इसमें 2 तरह के मिसाइल नस्ब हो सकती हैं। एक का मार करने का फासला 150 किलोमीटर जबकि दूसरे का तकरीबन 300 किलोमीटर है। जोरी असले से लैस होने की सलाहियत रखने वाला राफेल तैयारा फ़ज़ा में 150 किलोमीटर तक मिसाइल दाग सकता है, जबकि फ़ज़ा से ज़मीन तक मार करने की इसकी सलाहियत 300 किलोमीटर तक है। ये इंडियन फ़ज़ाइया की जानिब से इस्तेमाल होने वाले मिराज 2000 की जदीद शक्ल है और इंडियन एयरफोर्स के पास इस वक्त 91 मिराज 2000 तैयारे मौजूद है। राफेल बनाने वाली कंपनी दासू एविएशन के मुताबिक राफेल की हद रफ्तार 2020 किलोमीटर फी घंटा है। तैयारे की ऊंचाई 5.30 मीटर और लंबाई 15.30 मीटर है और इस तैयारे में फ़ज़ा में भी ईंधन भरा जा सकता है। राफेल की अब तक अफगानिस्तान, लीबिया, माली, इराक और शाम जैसे ममालिक में होने वाली कार्रवाइयों में इस्तेमाल किया जा चुका है। राफेल ऊपर नीचे दाएं और बाएं हर तरफ निगरानी की सलाहियत रखता है, यानी इसकी विजिबिलिटी 360 डिग्री है। कई तरह की खूबियों से लैस राफेल को बैन अल-अक़वामी मुआहदों के सबब जोरी असले से लैस नहीं किया गया। तहम कई माहिरीन का ख्याल है कि इंडिया मिराज 2000 की तरह राफेल को भी अपनी ज़रूरत के मुताबिक ढाल लेगा। प्यारे दोस्तों, इंडियन फ़ज़ाइया का कहना है कि राफेल एक बेहतरीन और बासलाहियत जंगी तैयारा है। साबिक वज़ीर दिफा मनोहर पारिक का कहना था कि राफेल का निशाना कभी नहीं चूकता। BBC से बात करते हुए इंडियन दिफाई तजियाकार मारूफ रजा कहती हैं, राफेल की खसूसियात की वजह से इसे फोर्स मल्टीप्लायर कहा जा सकता है। इनका कहना है कि राफेल की फ्लाइंग रेंज आम जंगी तैयारों से कहीं ज्यादा है। प्यारे दोस्तों, आप पाकिस्तान के फ़ख्र या तैयारे JF-17 थंडर पर एक नज़र डालते हैं। नाज़रीन करामी, JF-17 थंडर लड़ाका तैयारा पाकिस्तान के लिए इस वजह से भी खासी अहमियत का हामिल है कि पाकिस्तान इसे खुद तैयार करता है। पाकिस्तान ने चीन की मदद से ही इन तैयारों को बनाने की सलाहियत हासिल की है और माहिरीन के मुताबिक ये तैयारा एक अमा जैद कम वजन 4th जनरेशन मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है।
اس طیارے کی تیاری، اپ گریڈیشن اور الہنگی کی سہولیات بھی ملک کے اندر ہی دستیاب ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس طیارے کی تیاری کے مراحل کو یقینی بنانے کے لیے کسی بھی دوسرے ملک کا محتاج نہیں ہے، جیسا کہ بھارت کسی دوسرے ملک کا محتاج ہے۔ ناظرین گرامی، عسکری حکام کے مطابق یہ طیارہ دنیا بھر میں کئی اہم شوز میں بھی پذیرائی حاصل کر چکا ہے اور دنیا نے اس کی بہت اچھی اسٹیٹمنٹ کی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر بڑے شو میں JF-17 تھنڈر کے لیے دعوت نامہ ضرور آتا ہے۔ پیارے دوستو، پاکستان نے JF-17 تھنڈر پر کب کام شروع کیا؟ یہ قصہ سن 1995 سے شروع ہوتا ہے، جب پاکستان اور چین نے JF-17 سے متعلق ایک مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے۔ اس طیارے کا پہلا آزمائشی ماڈل سن 2003 میں تیار ہوا اور پاکستانی فضائیہ نے سن 2010 میں JF-17 تھنڈر کو پہلی مرتبہ اپنے فضائی بیڑے میں شامل کیا۔ اس منصوبے میں MiG طیارے بنانے والی روسی کمپنی میکویان نے بھی شمولیت اختیار کر لی۔ پاکستان فضائیہ نے JF-17 تھنڈر کو مدت پوری کرنے والے میراج F-7 اور A-5 طیارے کی تبدیلی کے پروگرام کے تحت ڈیزائن کیا۔ دفاعی امور کے ماہرین کے مطابق JF-17 تھنڈر طیارہ F-16 فیلکن کی طرح ہلکے وزن کے ساتھ ساتھ تمام تر موسمی حالات میں زمین اور فضائی اہداف کو نشانہ بنانے والا ہمہ جہت طیارہ ہے، جو دور ہی سے اپنے ہدف کو نشانہ بنانے والے میزائل سے لیس ہے۔ JF-17 تھنڈر نے اسی صلاحیت کی بدولت ہی VR میزائل سے بالاکوٹ واقعے کے بعد انڈین فضائیہ کے MiG کو گرایا، تو اس کے ساتھ ہی JF-17 تھنڈر کو بھی خوب پیزرائے ملی۔ JF-17 تھنڈر طیاروں میں وہ جدید ریڈار نصب ہے جو رافیل کی بھی بڑی خوبی گنی جاتی ہے۔ یہ طیارہ ہدف کو لاک کر کے میزائل داغنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی رینج 150 کلومیٹر تک بتائی جاتی ہے اور یہ میزائل اپنے ہدف کا بالکل ایسے ہی پیچھا کرتا ہے جیسے بالی ووڈ کی متعدد فلموں میں دکھایا جاتا ہے۔ JF-17 تھنڈر زمین پر حریف کی نگرانی اور فضائی لڑائی کے ساتھ ساتھ زمینی حملے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ یہ طیارہ فضا سے زمین، فضا سے فضا اور فضا سے سطح آب پر حملہ کرنے والے میزائل سسٹم کے علاوہ دیگر ہتھیار استعمال کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ پیارے دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ انڈین JF-17 تھنڈر کی برتری تسلیم کرنے کو تیار کیوں نہیں ہے۔ پاکستان کی طرف سے MiG-21 گرانے کے واقعے کے بعد میڈیا بریفنگ کے دوران انڈین فضائیہ کے ایئر وائس مارشل کپور نے اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان نے ایئر ٹیٹو میزائل سسٹم استعمال کیا ہے اور یہ ٹیکنالوجی صرف پاکستانی F-16 طیاروں میں موجود ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ یہ ہدف JF-17 تھنڈر کی مدد سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ پاکستانی فضائیہ کے ایئر وائس مارشل ریٹائر شہزاد چودھری پاکستان کے موقف کو درست مانتے ہوئے کہتی ہیں کہ JF-17 تھنڈر ایک ایسا طیارہ ہے جو ملک کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ رافیل اور JF-17 کے درمیان موازنے پر شہزاد چودھری کا کہنا تھا کہ ہر طیارہ اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے ڈیزائن کیا جاتا ہے، اس کی رفتار، حجم یا کسی اور پہلو سے موازنہ کرنا درست نہیں ہے۔ ان کے مطابق یہ ایسا ہی ہے کہ آپ کار اور ڈیمپر کا موازنہ شروع کر دیں، جبکہ دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کس چیز کو کس مقصد کے لیے استعمال میں لایا جاتا ہے۔ ان کے نزدیک آپ دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ قوت اور صلاحیت رکھتا ہے۔ JF-17 تھنڈر کی خصوصیات اور تعداد سے متعلق شہزاد چودھری کا کہنا ہے کہ وہ یہ تفصیلات تو کبھی نہیں بتائیں گے۔ شہزاد چودھری کے مطابق ہمارے مقاصد کے اعتبار سے JF-17 بہترین آپشن ہے۔ انڈیا کے طیارے تو اس وقت بھی اچھے تھے جب پاکستان نے انڈین طیارہ مار گرایا تھا، تاہم شاہد لطیف کا دعویٰ ہے کہ انڈیا کے طیارے اڑتی پھرتی لاش ہی ہیں، جس کی وجہ سے انہیں رافیل جیسے مہنگی ڈیل کی طرف جانا پڑا۔ شاہد لطیف کے مطابق تھوڑے بہت فرق کے ساتھ وہ سب کچھ تو JF-17 تھنڈر میں بھی جو رافیل کی خوبیاں بتائی جاتی ہیں۔ ان کے مطابق اگر رافیل میں 4th جنریشن ہے تو JF-17 تھنڈر میں 4th اینڈ ہاف جنریشن تک صلاحیت ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کریں لائک، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں پاکستان زندہ آباد، پاک ایئر فورس پائندہ باد کا نعرہ ضرور لگا دیں۔